बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गद्दर टॉक्स। नाज़रीन, 1 मार्च 1990 को ज़कूरा और टैंकपुरा में काबिज़ भारतीय अफवाज की जानिब से निहत्ते मासूम कश्मीरियों का कत्लेआम किया जाता है, उनका मैसेकर किया जाता है। ये वाक़या जानने के लिए और इसके मुतालिक डिटेल जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वॉइस ऑफ कश्मीर जनाब मुख्तार बाबा साहब। लेकिन नाज़रीन, मैं उससे पहले आपको बता दूं कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में, IOK में कोई ऐसा इलाका, कोई ऐसा शहर, कोई ऐसा कस्बा, कोई ऐसा गांव बचा नहीं है जहां पर भारतीय रियासती दहशतगर्दी की वजह से काबिज भारतीय अफवाज ने मैसेकर ना किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद साकिब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गद्दर टॉक्स। नाज़रीन, 1 मार्च 1990 को ज़कूरा और टैंकपुरा में काबिज भारतीय अफवाज की जानिब से मासूम निहत्ते कश्मीरियों का कत्लेआम किया जाता है, उनका मैसेकर किया जाता है। नाज़रीन, इसके बारे में डिटेल जानने के लिए, बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वॉइस ऑफ कश्मीर जनाब मुख्तार बाबा साहब। लेकिन नाज़रीन, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में, IOK में कोई ऐसा इलाका, कोई ऐसा शहर, कोई ऐसा कस्बा, कोई ऐसा गांव बचा नहीं है जहां पर भारतीय काबिज अफवाज की जानिब से मैसेकर ना किया गया हो। जी मुख्तार बाबा साहब, हमें डिटेल में बताइए कि ये ज़कूरा और टैंकपुरा में क्या हुआ था, वहाँ पर मासूम निहत्ते कश्मीरियों का कैसे कत्लेआम किया गया। शुक्रिया होस्ट। सो बहरहाल उन दिनों की बात है जब अस्करी तहरीक स्टार्ट हो गई 1999 में। एक्चुअली जो एग्जैक्ट डेट है वो 31 जुलाई 1988 है, जब ऐलानी जंग हुआ। सो लेकिन ये आहिस्ता मोमेंटम पकड़ती जा रही थी। तो 1999 में पहली बार जब गोलियां चली इन द लास्ट क्वार्टर ऑफ द 89, तो उसके बाद से एक मोमेंटम लोगों में एक मोमेंटम स्टार्ट होना शुरू हो गया। और उसके बाद क्या हुआ कि लोग आहिस्ता हर मोहल्ले से, एक्चुअली क्या था कि कभी इकट्ठे जब कॉल दी जाती थी तो इकट्ठे लाखों के लोग निकलते थे, लेकिन एक प्रोसेस था। वो प्रोसेस क्या था कि हर एक मोहल्ले से लोग निकल के जुलूस की सूरत में मुख्तलिफ बाजारों से होते हुए वो जाते थे। यूनाइटेड नेशन का जो मिलिट्री ऑब्जर्वर इंडिया एंड पाकिस्तान है, उस जगह का नाम सुनवार है, गुपकार, जहाँ ये एक हाईएस्ट सिक्योरिटी जोन है। उसके पहले ही एक वहाँ एक बहुत ही एक इम्पोर्टेंट दरगाह भी है, जिसको हम सईद साहब के नाम से पुकारते हैं, कश्मीर में सैयद सोबन बोलते हैं। तो वहाँ पे वो यूनाइटेड नेशन मिलिट्री ऑब्जर्वर फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान का जो हेडक्वार्टर है श्रीनगर में, जो मुजफ्फराबाद में एक है और एक श्रीनगर में है, तो वहाँ पे हम जाके उनको मेमोरेंडम्स पेश करते थे। सो होता कि यूं था कि हर मोहल्ले से, हर गली से, हर गांव से, चाहे कभी स्कूटर वाले, कभी साइकिल वाले, कभी जो भी तबके फिक्र से जो भी कोई एक, चाहे वो बिजनेस क्लास हो, चाहे वो मुलाजिम हो, तो वो निकलते थे। हर एक दिन कोई ना कोई एक जमात निकलती थी और वो मेमोरेंडम पेश किया जाता था। और क्योंकि माहौल ही कुछ ऐसा बना था कि, और ये मतलब कश्मीर का चप्पा चप्पा, चाहे वो आप दूर दराज इलाका भी अगर आप देखें जो श्रीनगर से 100-150 किलोमीटर दूर था, वहां से भी लोग जुलूस निकाल के यूनाइटेड नेशंस को मेमोरेंडम पेश करते, चाहे वो 1000 हो, 2000 हो, 50,000 हो, लाख हो। तो ये न थमने वाला सिलसिला 1999 के अवाखिर से ही स्टार्ट हो गए थे। और इन्हीं जुलूसों पे अक्सर बेशतर BSF, CRPF, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स और आर्मी फायरिंग करती थी। लेकिन ये जो सिलसिला स्टार्ट हुआ, जो एक सबसे पहला जो मैसेकर हुआ वो जनवरी में हुआ, 21 जनवरी में हुआ। लेकिन हमारी रेजिलियंस, जो अवामी एक तहरीक थी, वो इतना जोर पकड़ती गई कि आप देखें कि आज जो पहला 1 मार्च था, उस वक्त भी लोग मुतवातिर जलसे और जुलूस कर रहे थे और वहां से निकल रहे थे। ये जो ज़कूरा का इलाका है, ये श्रीनगर के आउटस्कर्ट्स में वाक़ा है।
آن دی ڈاؤن، مطلب جو عمومی طور پہ آپ نے سنا ہوگا کہ ڈاؤن ٹاؤن کو چھوڑ کے یہ آگے کی طرف گاندربل لداخ کے سائڈ جہاں سے جاتے ہیں اسی سائڈ سے یہ ایک علاقہ زکورہ نام ہے، اور یہ زکورہ کراسنگ وہاں پہ ایک ہے. تو وہاں پہ لوگ جمع ہوئے تھے، کوئی 2-3 ہزار لوگ جمع ہوئے تھے، اور وہ نکل رہے تھے کہ مطلب ہم جیسے کہ آزادی کے حق میں نعرے، بھارت کے خلاف، ہندوستان کے خلاف نعرے لگانا، یہ مطلب ہر ایک گھر سے نعرے ہو رہے تھے. تو یہ لوگ جمع ہو کے آگے بڑھ رہے. جب یہ زکورہ کراسنگ کے قریب پہنچے تو وہاں جو اسٹیشن انڈین آرمی تھی، انڈین آکوپیشنل آرمی تھی، انہوں نے اپنے بندوقیں نکالی اور ان پہ انڈسکرمنیٹ فائرنگ کی گئی، اور اس انڈسکرمنیٹ فائرنگ کے نتیجے میں کوئی تقریباً 27 لوگ سے لے کے 30 لوگ تک وہاں شہید ہو گئے. لیکن اور زخمی بھی درجنوں افراد زخمی ہو گئے. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب ایک اور علاقہ جس کو ٹینگ پورہ بولتے ہیں، یہ ٹینگ پورہ یہ جو ہمارا ایک وہاں بائی پاس ہے جہاں جیسے کہ پاکستان میں موٹر وے ہے، ویسے ہی وہاں پہ ایک سڑک ہے جو شہر کے آؤٹ اسکرٹس میں جا کے آؤٹ اسکرٹ سے جاتے ہوئے نارتھ کشمیر کو ساؤتھ کشمیر سے ملاتی ہے. تو وہاں پہ بھی ایک جلوس آ رہا تھا، تو لوگ بسوں میں آ رہے تھے، جو گاؤں سے آ رہے تھے وہ بسوں میں آ رہے تھے. تو یہ ٹینگ پورہ بائی پاس کے قریب وہاں پہ انہوں نے اندر، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہاں کا چاہے وہ گاڑی میں جاتا ہو، سائیکل پہ پیدل چلنے والا، وہ آزادی کا متوالا ہے اور آزادی چاہتا ہے، بھارت سے آزادی چاہتا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، وہاں پہ جو 2 بسیں جا رہی تھی، وہاں وہ جو روڈ اوپننگ پارٹی ہمیشہ دونوں طرف ہوتی ہے، سڑک کے دونوں طرف، تو انہوں نے انڈسکرمنیٹ فائرنگ کر کے وہاں بھی تقریباً کوئی 20-25 لوگوں کو شہید کر دیا. کہنے کا یہ مطلب ہے کہ یہ جو تقریباً 50 سے زائد لوگ آج کے دن 2 انسیڈنٹس میں مارے گئے. اور یہ جب یہ جو بائی پاس بیمنا کا یہ انسیڈنٹ ہے، یہ شام کو واقع ہوا جب لوگ واپس جا رہے تھے. لیکن اٹ از اے ٹوٹلی ڈفرنٹ. زکورہ ایک سائڈ میں ہے، زکورہ از ان دا نارتھ آف سری نگر اینڈ دس ٹینگ پورہ از ان دی ساؤتھ آف دی سری نگر. یہ ٹوٹلی دو، یعنی میرے یہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ لوگ ساؤتھ سے بھی آ رہے تھے، یعنی ساؤتھ آف سری نگر سے بھی آ رہے تھے، نارتھ سے بھی، ایسٹ سے بھی، ویسٹ سے بھی، کیونکہ ان کا ہمیشہ یہ ہوتا تھا کہ ہمیں یہ ایک میمورینڈم پیش کرنا ہے یونائٹڈ نیشن ملٹری آبزرورز کے تھرو، ان کو اپنا یہ بتانا ہے کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ریمین ود انڈیا. یہ ہمیشہ سے بنا ہوا ہوتا تھا، ہر محلے میں یہ بنتے تھے، ہر گلی میں یہ بنتے تھے، مطلب ٹائپ کر کے ہوتے تھے، اور ہم ان کو وہ میمورینڈمز پیش، کبھی خواتین نکلتی تھی، کبھی اسٹوڈنٹس نکلتے تھے. تو اسی وجہ سے کہ جب ہم یہ کوچ کرتے تھے اس یونائٹڈ نیشنز کے آفس کی طرف، تو بیچ میں کہیں نہ کہیں انڈسکرمنیٹ فائرنگ ہوتی تھی. لیکن ایک امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ جب میں آپ کو پہلے ہی عرض کیا کہ 21 جنوری کو پہلا میسیکر کیا گیا، جب راج باغ سے وہ ایک جلوس نکل رہا تھا، گاؤں کلر کی طرف سے ان کو ڈاؤن ٹاؤن کے علاقے سے نکل رہے تھے، کیونکہ ہر گلی سے جلوس نکل رہا تھا. 21 جنوری سے لے کے 21 فروری اور تقریباً 1.5 ماہ کے بعد یہ جو یہ قتل عام وہاں پہ ہوا، ایک خون کی ہولی انڈین آکوپیشنل فورسز نے کھیلی. میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ 1.5 ماہ تک مسلسل جلسے نکلتے رہے. اس میں سے یہ نہیں کہ بس چند ہزاروں ہوئے، کچھ جلسے ایسے بھی ہوئے جب وہاں ایک شرائن ہے جس کو ہم علمدار کشمیر کہتے ہیں، عمومی طور پہ اس کو شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ چار شریف کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جس کو بعد میں جلایا گیا. تو جب ایک مطلب وہاں کے سیاسی قائدین نے چار شریف چلو کی کال دی، تو لاکھوں لوگ، یعنی میں کہتا ہوں کہ ایک دن وہ گئے اور لوگ دوسرے دن واپس آ گئے. اتنے لوگ تھے، لاکھوں لوگ چار شریف کے لیے. یہ ایک ایسا یہ تھا کہ مطلب وہاں پہ کوئی ایسا امپورٹنٹ یہ نہیں تھا، لیکن یہ تھا کہ ایک شو کرنا، دنیا کو بتانا کہ ہم یہ جو جلوس نکال رہے ہیں، یہ جلسے نکال رہے ہیں، اٹس اونلی بیکاز وی آر شوئنگ دا ریزنمنٹ اگینسٹ دا انڈین آکوپیشن. تو اسی سلسلے میں چھوٹے بچے برف باری ہو، کیونکہ جنوری فروری جو
मौसम होता है तो मैं आपको बता दूं वहाँ कड़ाके की सर्दी होती है, सर्दी नहीं, -5 -6 होता है, बर्फ होती है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग जोक दर जोक निकलते थे और उनको पता था कि कहीं पे भी गोलियां चलेगी और हम शहीद हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी बच्चे, बहनें, माएँ, छोटे बड़े बूढ़े, गाड़ी, साइकिल, स्कूटर, मोटरसाइकिल, ट्रकें, जो भी मिले उसमें वो निकलते थे ताकि वो अपनी रेजिमेंट को शो करें। ये जो आज वाले 2 मैसेकर है, इसमें तकरीबन 50 लोग शहीद हो गए और दर्जनों इतने ही तकरीबन जख्मी भी हो गए, जिनमें मतलब कुछ लोग ऐसे जो नाकारा हो गए क्योंकि अक्सर बेशतर उनके टांगे काटी जाती है, उनके हाथ काटे जाते हैं, सो इस वजह से वो लोग भी नाकारा है। तो ये सूरत हाल थी, ये मैंने पस मंज़र आपको बता दिया। बहुत शुक्रिया मुख्तार बाबा। नाज़रीन, ज़कूरा और टैंकपुरा के मैसकर के हवाले से मुख्तार बाबा ने डिटेल के साथ हमें बताया, और ये डिटेल जानना और ये आपके साथ शेयर करना इसलिए ज़रूरी है ताकि आपको पता चल सके कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारे भाई, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बच्चे किस तरह की भारतीय दरिंदगी, भारतीय बर्बरियत, भारतीय जुल्म का शिकार हो रहे हैं।